अस्सलाम वालेकुम। बच्चों की तरबियत जुए शीर लाने के मुतरादिफ है, बहुत मुश्किल काम है। और अगर आप ये सोचें कि आपने यूँ कर दिया और यूँ किताब पढ़ ली और ऐसे कर दिया, वो खाली काफ़ी नहीं है। आपको बहुत कुछ तजुर्बा भी सिखाता है और आपको अपने पे पहले काम करना है, आपको हिकमत अमली से काम लेना है, विज़डम, इंटेलिजेंस, और ये सब चीज़ें तजुर्बे के साथ आपको सिखाएंगी कि आपने बच्चों को, क्योंकि हर शख्स की सिचुएशन मुख्तलिफ है, हर बच्चे की भी आदत मुख्तलिफ है, उसकी तबीयत भी मुख्तलिफ है, आपके घर का माहौल भी मुख्तलिफ है। तो आज हम बात करेंगे रवैये के ऊपर। रवैया या अंग्रेज़ी में कहते हैं एटीट्यूड, ये मुख्तलिफ मौज़ूआत हैं ज़िंदगी में जिनके बारे में आपका रवैया नेगेटिव भी पॉजिटिव भी, हकीराना भी और मोतरबाना भी, अगर आपका रवैया आज ही अपने बच्चों के लिए इस तरह से बनाना शुरू कर दे तो यकीनन, अगर 100% नहीं 80%, 90% मैं यकीन से कह सकती हूँ, बच्चे बहुत अच्छे इंसान बनेंगे जो कि आपको आपके बुढ़ापे में आपकी फैमिली को, अपने रिश्तों को, ह्यूमैनिटी को ह्यूमिलिटी के साथ, आजिज़ी के साथ समझेंगे। लेकिन इस रवैये को, एटीट्यूड को, सिंसेरिटी जिसको कहते हैं, ईमानदारी जिसको कहते हैं, उसके साथ सीखना होगा, क्योंकि रवैया आपका गलत भी हो सकता है। अब मसलन बहुत से ऐसे लोग हैं, ये जो एपिसोड्स मैं बनाती हूँ ये सबके लिए है, भले आपके पास बहुत पैसे हैं, महल्ले में रहते हैं, अमीर हैं, दरमियाने तबके से ताल्लुक़ रखते हैं, ये हर एक के लिए एक ही, यूँ कहना चाहिए फार्मूला इस दवाई का एक ही सबके लिए है। और ये जैसे मसलन आपके घर में मुलाजिम है, खुदारा इनको सर्वेंट्स मत कहें, ये आपकी टीम है। आज आप अपने बच्चों को ये सिखाएंगे कि ये हमारी टीम है, ये हमारे सब मिलकर काम करने वाले हैं, एक गाड़ी को चलाने वाले, तो वहीं से उनमें आजिज़ी आना शुरू हो जाएगी और वो अपने आप को उनसे ऊपर नहीं समझेंगे। तो जब ये रवैये से हम आगे कदम बढ़ाएंगे, तो जब वो करियर चूज़ करेंगे, अपना प्रोफेशन चूज़ करेंगे, नौकरी के वक्त आएंगे, तो ऑलरेडी उनको ये समझ आ चुका होगा कि हमने लोगों की खिदमत करनी है और जो भी काम करना है वो पैशन के साथ करना है। आपका प्रोफेशन है, आपकी हॉबी है, आपका शौक़ है, जो भी काम करना है बच्चों को सिखाएं वो अच्छी तरह करना है। इसलिए कि जो काम डू इट वेल, ये मोटो होना चाहिए। अकेले में है तो भी आपको सिंसेरिटी चाहिए, आपके लिए ऑनेस्टी चाहिए, अकेले में ईमानदारी के साथ, लोगों में ईमानदारी के साथ। और वही बच्चे कभी कानून नहीं तोड़ेंगे, चीज़ों की तोड़ फोड़ नहीं करेंगे, दिलों को नहीं तोड़ेंगे, इसलिए कि उनका रवैया ज़िंदगी के हर पहलू के लिए पॉजिटिव होगा, मस्बत होगा, मनफी नहीं होगा। लेकिन ये सब आपने सिखाना है। ये उस वक़्त होगा जब वो एक बात उनको समझ आ जाए कि भले वो बहुत अमीर हो जाएं, दे कैन बी feared, they might be rich but not loved। ये उनको ज़रूर सिखाएं कि ज़िंदगी लोगों को खौफ दिलाने से, खौफ ज़दा रखने से नहीं गुज़रती। ये डोमेस्टिक वायलेंस के रीज़न्स क्या है? खौफ ज़दा रखना। ये पावर गेम क्या है? अगले को डोमिनेट करना। ये वो रवैये हैं जो आप एक इंसान दूसरे इंसान की तरफ रखता है। अगर आप ज़िम्मेदार माँ हैं, बाप है, तो आपका अपना रवैया एक दूसरे के साथ बहुत प्यार वाला, इज़्ज़त वाला हो, तो यकीनन बच्चे भी इज़्ज़त वाला रवैया करेंगे। कई दफ़ा मैं सिबलिंग्स को देखती हूँ, आपस में बड़ा जो है छोटा है या बड़ी है छोटा है, एक दूसरे के साथ उनकी कोई ना कोई चपकलिश रहती है। अगर आप बड़े को, सिबलिंग को माँ या बाप बना दे, रोल मॉडल ये दे दे कि जी ये आपका बच्चा है छोटा, तो कभी प्रॉब्लम नहीं होगी। ये बहुत से हमारे दोस्त जो घर में आने वाले हैं, उन्होंने ये तजुर्बा करके देखा और वो कहते हैं कि वही बच्चा जब हमने उसको ज़िम्मेदार बड़े को बना दिया तो छोटों के साथ उसने प्यार करना शुरू कर दिया, उसको अपोजिशन नहीं समझा, उसको ये नहीं समझा कि मेरे अगेंस्ट खड़ा होने के लिए कोई आ गया है। तो ये एटीट्यूड, ये रवैया, मॉरल्स, इसी तरह जो मॉरल्स हैं वो क्या चीज़ है?
اچھائی برائی اخلاق بد اخلاقی، یہ بچہ کبھی اگریسو نہیں ہوگا۔ میرا تعلق اسکولوں سے بھی ہے، ہسپتال سے بھی ہے، میں بچوں کو دیکھتی ہوں، سب سے بڑی چیز ہوتی ہے رویہ، ایک دوسرے کے ساتھ منافقانہ، ایک دوسرے کو غلط استعمال کرنا، ایک عجیب سا ٹرینڈ چل پڑا ہے ویڈیوز آڈیوز بنانے کا، کوئی شرم حیا، ایک دوسرے کی پاسداری، اس طرح سے چیزیں بہت کم ہوتی جا رہی۔ میں نہیں کہہ رہی کہ معاشرے میں سب برائی رہے گی، خدا نخواستہ ایسا نہیں ہے، لیکن اچھائی پھر کم ہوتی جائے گی، اور یہ ہمیں ہمارے رویے کو سیدھا کرنے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ ایمانداری کے ساتھ پیار کے ساتھ۔ اسکولوں میں یہاں تک کہ ہمارے پاس کئی بچے آتے ہیں، جس وقت آپ گھر سے بچہ نکلتا ہے، خدارا ان کے کپڑوں پر نظر رکھیں، ان کی طریقہ کار بیٹھنے پہ نظر رکھیں، یہاں تک کہ کھانے کے انداز پہ بھی نظر رکھیں، لیکن ان کو ٹوکنا ایسے نہیں، ڈانٹنا نہیں، آپ نے ریزننگ کے ساتھ، کیونکہ جو مائیں ہسٹیریکل ہوتی ہیں پوزیسو ہوتی ہیں، وہ ریزن کو، منطق کو، لاجک کو اور سمجھانے کے انداز کو چھوڑ دیتی ہیں اور ہسٹیریکل انداز سے اپنی بات منوانا چاہتی ہیں، وہاں باتیں کبھی بچے نہیں مانتے۔ ان کو آپ نے اگر ریزننگ دی تو کبھی بچہ جیسے آپ کو کوئی ایک روپ دکھائے گا، اسکول کالج میں جا کے دوسرا روپ دکھائے گا، یہ نہیں ہوگا، اس کے اندر منافقت نہیں آئے گی، یہ نہیں ہوگا کہ کپڑے یہ پہنے عبایا پہن کے جائیں اور وہاں جا کے اتار دے، یہ نہیں ہوگا، یا یہ نہیں ہوگا کہ یوں حجاب لے لیا، بہت بڑی چاک آ گئی اور بہت ٹائٹس آ گئی، یہ نہیں ہوگا، یا ٹراؤزرز جو ہیں جینز اتنی چھوٹی ہو گئی تو ویسے ہی تھوڑی سی حیا آ جاتی ہے۔ یہ جب آپ باتیں بچوں کو ریزننگ کے ساتھ سکھائیں گے، یہ رویے آپ اس وقت پیدا کر رہے ہیں، ہیوملٹی کا، عاجزی کا، اور جب ان کا وقت آئے گا پروفیشن کریئر چوز کرنے کا، تو وہ اپنا کریئر بھی اسی انداز سے چنیں گے کہ ہم نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے، اپنی خدمت کرنی ہے، ہم نے اللہ کا سپاہی بننا ہے، ہم نے اللہ کا مددگار بننا ہے، اور وہ اسی صورت میں ہوگا کہ اکیلے میں بھی اگر کوئی ڈاکٹر کے پاس کوئی مریض آتا ہے تو وہ اس کو کس انداز سے ٹریٹ کرتا ہے، وہ کتنی ایمانداری، پیار، سلوک اور کیسے اس کو سمجھا کر بھیجتا ہے، آدھی بیماری ختم ہو جاتی ہے یا اس کو گلے سے اتار دیتا ہے۔ یہ وہ رویے ہیں جو اس نے اخلاق کی طرف سیکھ لیے ہوئے ہیں، اچھے بھی اور برے بھی۔ تو یہ رویے جو ہے، یہ ایٹیٹیوڈ جو ہے، اس وقت ہمارے پاس بہت سے بچے آتے ہیں جو نئے نئے اسکولوں سے پڑھے ہیں یا پڑھ رہے ہیں، ان کا انداز جو ہے وہ انتہائی مغرورانہ ہے۔ آئی ایم سوری، لیکن بچے سن رہے ہیں، ہم ان بچوں سے ڈیل کرتے ہیں، انتہائی پیار دیں، لاجک ریزننگ دیں، وہی بچے اپنے غرور کو چھوڑ کر یک دم ایسے پیار سے پیش آتے ہیں، ایک دم نیچے آتے کہ وہ دل جیت لیتے ہیں۔ بچے اس طرح سے ان کو سکھائیے کہ پیار کیسے لینا ہے۔ تو یہ آسان کام نہیں، یہ سچویشن آپ کی ہے، یہ آپ کا ماحول ہے جس میں آپ نے خود محنت کرنی ہے، اور رویہ بچے کا اللہ کی طرف، دین کے لحاظ سے، اپنے کریئر پروفیشن اس کے لحاظ سے، گھر میں فیملی کے لحاظ سے، سبلنگز کے لحاظ سے، آپ کے اگر ملازم ہیں وہ آپ کی ٹیم ہے ان کے لحاظ سے، کارپوریٹ میں اگر کی ہے اس کے لحاظ سے، یہ آج سے آپ نے ان کو نظر رکھ کر سکھانا ہے کہ اپنے رویے کو مثبت رکھیں، منفی نہ رکھیں، عاجزی رکھیں، پیار لینا سکھائیے، پیار دینا سکھائیے، ان کو یوزر نہ بنائیں، ٹیکر نہ بنائیں، اور یہ بتائیں کہ یوزر کیا ہوتا ہے، ایک دوسرے کو استعمال کرنا کیا ہوتا ہے۔ اور جب وہ یہ چیز تھوڑی سی بھی سمجھ لیں گے تو جب آپ کا بڑھاپا آئے گا، بھلے وہ نوکریاں باہر کر رہے ہیں، وہ چھوڑ کر آ جائیں گے۔ بچے چھوٹے ہوں گے، وہ اپنا خاوند بیوی کی اور بیوی خاوند کی اور ان لاز کی عزت کریں گے۔ اور انشاءاللہ اگلے ایپیزوڈ میں ہم کچھ تیاری کریں گے کہ بچوں کی شادیوں کے جس وقت بہت سے مراحل آتے ہیں تو ان میں کیا ٹپس ہو سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، خدا حافظ۔